अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त रियाज हुसैन। तो आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल बिस्मिल्लाह गोट फार्म। मैं आपको दिखा रहा हूं बड़ी खूबसूरत बकरियां, और ये बकरियां ज़बरदस्त क्वालिटी में हैं, गब्बन तैयार भी हैं और इसमें कुछ नई क्रास भी हैं। ये देख सकते हैं आप, जैसे ये तैयार बकरियां भी हैं। रेट में मेरे काफ़ी दोस्त कहते हैं कि रियाज भाई रेट के बारे में आप जो बात करते हो ना, तो रेट के हिसाब से हमें महंगी देते हो। भाईजान, आपसे आज वादा कर रहा हूँ, रेट भी बहुत कम बताता हूँ। जो फाइनल रेट है मैं आपको एक बताता हूँ, और उसके अलावा इनके बारे में मैं आपको ये बता दूँ पहले कि आप अगर बकरियों का शौक़ रखते हैं या फार्मिंग करना चाहते हैं तो हमसे मशवरा कर लिया करें। बकरियां आप चाहे जहाँ से भी ख़रीदें, आप हमसे मशवरा करें, आपको हम गाइड करेंगे मेरे भाई आपने बकरियां कौन सी पालनी है, कौन सी बकरी आपको ज़्यादा नफ़ा देगी। और कुछ दोस्त बकरियां तो पाल लेते हैं और वो बकरियां पालने के बाद नुकसान खाते हैं, नुकसान हो जाता है उनका, फिर दूसरों को भी रोकते हैं यार बकरियां ना पालें, और इनमें से नफ़ा नहीं बचता, मर जाती हैं। उनकी बात भी ठीक होती है, उन्होंने क्योंकि ख़ुद जो नुकसान खाया होता है इसलिए वो कहते हैं कि बकरियां ना पालें, तो इसमें नुकसान है। लेकिन सबसे पहले तो ये कहूँगा मैं अपने भाइयों को कि बकरियां पालना सुन्नत रसूल है। हर काम में नफ़ा नुकसान होता है, लेकिन बकरियां पालने में नुकसान नहीं होता किसी भी भाई का। अच्छा, दूसरी बात ये है, बिज़नेस करना चाहते हैं अगर आप बकरियों का, तो बकरियों के बिज़नेस में अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा अच्छा खासा नफ़ा है। तो इसमें यह है मेरे भाई कि एक अनपढ़ बंदा बिज़नेस करता है बकरियों का या पढ़ा लिखा बंदा करता है, तो दोनों को बराबर ही बचत होती है। क्योंकि बकरी एक ऐसी चीज़ है कि अगर आप मंडी में लेके जाएंगे, चाहे पढ़ा लिखा लेके जाए चाहे अनपढ़ लेके जाए, तो वो पूरे रेट पे ही बिकेगी। अगर कसाब को देंगे तो वो भी फिर भी पूरे रेट गोश्त के हिसाब से बिकेगी। इस वजह से ये कहा जाता है कि हर बंदा इसका बिज़नेस कर सकता है, फार्मिंग इसकी कर सकता है, वो भी पूरे रेट में बकरी सेल होती है। हर बंदे को बराबर की बचत होगी, चाहे कोई पढ़ा लिखा या अनपढ़ बंदा क्यों ना हो। तो बकरियों का फार्मिंग करने वाले जितना मेरे दोस्त हैं, पाकिस्तान पूरे में मेरी ये वीडियो जाती है, पूरी दुनिया में, वर्ल्ड में जाती है। तो जो भी मेरे दोस्त हैं फार्मिंग का शौक़ रखते हैं, फार्मिंग वाले हैं, वो मुझे कॉल करें या व्हाट्सअप करें। नंबर मेरे स्क्रीन के ऊपर मौजूद होते हैं, इन नंबरों पे आप कॉल और व्हाट्सअप करके मुझसे मशवरा ले सकते हैं। और अगर आपको खुराक के मुतल्लिक़ कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप हमसे मशवरा ले सकते हैं कि कौन सी बकरी को किस तरह की खुराक दी जाए, और मौसम के हिसाब से भी खुराक का जो शेड्यूल होता है वो भी आप हमसे मांग सकते हैं। और कुछ दोस्त कहते हैं कि बकरी का ख़र्चा अगर फार्मिंग की जाए तो 1000 रुपये माहाना आता है, और अगर जो मिसाल के तौर पे कुछ बकरियां ऐसी हैं जिनका ख़र्चा 600 से 700 रुपये आता है। वो तो भाई आपकी बात बिल्कुल ठीक है, कुछ दोस्तों ने तजर्बे करके शायद कहा होगा, हमारे भी इस काम में बड़े माशाल्लाह तजुर्बे हैं। तो हम आपको ये कहेंगे कि एक बकरी का ख़र्चा अगर आए मिसाल के तौर पे डेली का, यानी कि डेली बेस पे अगर आप 28-27 रुपये बकरी का ख़र्चा आता है, तो उसमें अगर 100 बकरी आप पाल रहे हैं या 50 बकरी पाल रहे हैं तो उसमें बराबर का ख़र्चा नहीं आता, फिर कम हो जाता है ख़र्चा। चलो, इस टॉपिक को छोड़ के मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, जो फार्मिंग आपको शौक़ है करने का, किसी मेरे फ्रेंड किसी दोस्त को, पूरे पाकिस्तान में कोई भी दोस्त फार्मिंग करना चाहता है वो मशवरा ले सकता है हमसे, और बकरियां भी हमसे मंगवा सकता है, और ज़िम्मेदारी के साथ बकरियां देंगे कि ये बकरियां आपके फार्म के लिए और आपको कारोबार के लिए ये बकरियां रखनी चाहिए। ये बकरियां आप रखो तो इनकी फार्मिंग आपको फ़ायदा देगी। मिसाल के तौर पे वो कहता है मुझे चाहिए मक्खी चीनी बकरियां, तो हम उसको कहेंगे कि यार आपके इलाका में मक्खी चीनी बकरी पल सकती है तो देंगे, नहीं पल सकती नहीं देंगे। अगर वो राजनपुरी बकरियां रखना चाहता है, उसके इलाका में अगर राजनपुरी बकरी नहीं पाल सकती, तो मैं उसको ये बकरियां नहीं देता। ये मेरा एक असूल है, मेरा एक तरीका है कि जो भी भाई हमारी तरफ से कारोबार में इन्वेस्ट पैसा करे तो उसको किसी किस्म का कोई लॉस ना हो। इस वजह से हम अपना पूरा उसको गाइड करते हैं, बताते हैं, मशवरा देते हैं सही ईमानदारी से,
تو میرے بھائی بہت الحمدللہ پاکستان میں ہماری وجہ سے بزنس کر رہے ہیں، بڑا اچھا خاصا بزنس کر رہے ہیں الحمدللہ، کامیاب بزنس کر رہے ہیں، کامیاب فارمر بن چکے ہیں۔ تو بڑی دعائیں دیتے ہیں اور ہمیں بلاتے بھی ہیں اپنے فارم پہ، ہم جاتے ہیں ان کے فارم پہ ہو کے آتے ہیں۔ تو یہی وجہ ہوتی ہے میرے بھائی، اگر آپ کو اچھا مشورہ دیں گے آپ کے کاروبار میں، ہم بھی ایسا سمجھتے ہیں کہ یہ بھی ہمارا اپنا کاروبار ہے، جو ہم سے جڑ کے ہمارے دوست کاروبار کر رہے ہیں، تو ان کو یہی مشورہ دیتے ہیں۔ اچھا دوسری بات یہ ہے میرے بھائی، علاقے کی نسبت بھی ہوتی ہے اور موسم کا بھی ایک حساب و کتاب ہوتا ہے۔ ایک بکری کو دوسری جگہ دوسرے شہر میں بھیجنا وہ کس طرح ہوتا ہے کہ بکری جو ہے نا دوسرے شہر میں جب منتقل ہوتی ہے تو اس کا آب و ہوا کا مسئلہ، پانی لا کا مسئلہ، یہ بھی ہم آپ کو پورا بتائیں گے۔ آپ نے ہم سے رابطہ ضرور کرنا ہے۔ آپ کسی نہ جو فیس بک پہ یا کوئی ایسے لڑکے جو ویڈیو لگاتے ہیں کسی اور کے جانوروں کی، آپ ان سے جانور لے لیتے ہیں، آپ یہ نہیں دیکھتے کہ یہ فارمر ہے یا نہیں ہے، یہ فارم والا ہے یا نہیں ہے، آپ دیکھتے ہیں بس یہ بکری پسند آ گئی ہم نے لے لی ہے، پھر وہ کچھ دیر بعد 2-3 ہفتے بعد آپ کہتے ہو وہ بکری مر گیا، یار میری بکری بیمار ہے۔ مجھے کافی دوست اس طرح میسج کرتے ہیں، واٹس اپ کرتے ہیں کہ ریاض بھائی ہم نے بکری لی تھی فلاں سے جگہ سے، تو بکری ہمارے پاس آئی ہے، وہ پھر اس کو نزلہ وغیرہ ہو گیا ہے یا بخار ہو گیا ہے یا بیمار ہوگی، کوئی مسئلہ مسائل ہو گیا، آنکھوں سے ریشہ آ رہا ہے، وہ بکری بیمار ہو گئی ہے، تو ہم کیا کریں؟ آپ علاج بتائیں بھائی میرے۔ ہم موقع کی نسبت دیکھ کر یہ بتاتے ہیں کہ بکری وہاں آپ کے علاقہ میں یہ پل سکتی ہے تو آپ کو دیں گے۔ یہی ہوتا ہے کہ اگر آپ کے علاقہ میں ٹیڈی بکری نہیں رہ سکتی تو آپ نہ رکھیں، ہم آپ کو بتائیں گے بھائی جان آپ اسی بکری کو چھوڑ دو، آپ ایک اور بکری رکھو اور نسل والی۔ تو اسی وجہ سے ہم آپ کو گائیڈ کرتے ہیں۔ یہ میرا 4 منٹ یا 5 منٹ 6 منٹ کا ٹاپک صرف آپ کے لیے تھا، یہ مجھے کوئی فائدہ نہیں مل رہا ان باتوں سے، ادھر چلا، کوئی ذاتی مفاد میرا نہیں ہے یہ سارا کچھ بتانے سے، اتنا کمنٹری کرنے سے، صرف میں اپنے بھائیوں کو اچھا مشورہ دے رہا ہوں کہ جو ہی آپ فارمنگ کریں، کافی میرے لاکھوں دوست ہیں پاکستان میں فارمنگ کرنا چاہتے ہیں، تو دوسرے دوست سے پوچھا ہوتا ہے یار فارمنگ کر رہا ہوں، وہ کہتا ہے یار نہ کریں آپ، میں نے بہت نقصان کھایا ہے، بکریاں مر جاتی ہیں۔ یار لاکھوں لوگ ہیں جو ہم بچپن سے کرتے آ رہے ہیں، ہماری بکریاں کیوں نہیں مرتی؟ جب آپ کامیاب بندے کے ساتھ ایک فارمر کے ساتھ چلیں گے تو انشاءاللہ آپ کو بھی اسی طرح کا نفع ہوگا۔ چلو آتے ہیں ان بکریوں کی طرف میرے بھائی۔ یہ جو بکریاں میں نے آپ کو دکھائی، اور بولا یار، یہ جو بکریاں آپ کو میں نے دکھائی ہیں، ان بکریوں کا ریٹ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنا ہے۔ صرف ان کا جو ریٹ ہے نا میرے بھائی، آپ کو یہ گبن بکریاں ہیں، اس میں کچھ گبن تیار ہیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، جو گبن تیار ہیں آپ کے سامنے کھڑی ہیں، یہ دیکھ رہے ہیں، یہ سینٹر میں یہ گبن تیار جا رہی ہے، اور یہ بھی، اور یہ دیکھ سکتے ہیں لاسٹ میں یہ بڑی بکری ہے براؤن ڈبے والی، اس میں کچھ بکریاں خالی بھی ہیں، نئی کراس ہوئی ہیں، اور کچھ 1 ماہ کی گبن ہیں، اور کچھ تیار ہیں۔ یہ بکریاں آپ کو فائنل ملیں گی، آج میں آپ کے دوستوں کے ساتھ میں نے وعدہ کیا نا، صرف آپ کو ملیں گی 35,000 روپے پٹھے کے حساب سے، 1 to all بکریاں۔ بڑی بکریوں کا میں نے آپ کو جو ریٹ دیا ہے، آج دیکھتا ہوں میرے کس دوست کو صحیح میرا ریٹ لگتا ہے، کمنٹس ضرور کرنا۔ اگر میں غلط ریٹ بتایا مجھے پھر بھی آپ نے کہنا کہ ریاض بھائی آپ نے زیادہ ڈیمانڈ کر لیا ہے۔ کوئی دوست امید ہے مجھے یہ نہیں کہے گا کہ ریاض بھائی آپ نے زیادہ ڈیمانڈ کی ہے۔ بکریاں بھی آپ کو چلا پھرا کے دکھائی ہیں، ان بکریوں کا 35,000 روپے فائنل ریٹ میں نے رکھ دیا۔ کبھی میں مانگتا تھا 40,000، 45 یا 50 مانگتا تھا، لیکن آج فائنلی ریٹ میں نے رکھا ہے صرف 35,000 روپے۔ اس ریٹ میں آپ کو یہ بکریاں ملیں گی۔ کسی بھی دوست کو پورے پاکستان سے چاہیے تو کارگو سروس آل پاکستان میں موجود ہے، اور اگر آپ یہاں آنا چاہتے ہیں تو موسٹ ویلکم، آپ ڈیرہ غازی خان بسم اللہ گوٹ فارم پہ آ سکتے ہیں۔ لوکیشن میری صرف ڈیرہ غازی خان ہے، بائی پاس چوک جامپور روڈ پہ۔ یہ بکریاں میں نے آپ کو دکھا دیا، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے۔ السلام علیکم، جزاک اللہ۔